बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूके के अंदर एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आता है। एक फैमिली यूके में रहती है और वो अपने बच्चे के ऊपर काला जादू करते हैं। जब वहाँ की पुलिस को पता चलता है तो इनको गिरफ्तार किया जाता है, सख्त सज़ा दी जाती है। क्या वजह थी कि इन्होंने ऐसा किया? ऐसा क्या था कि इनको मजबूर किया गया कि इन्होंने ऐसा काम किया? तो सबसे पहले बता दूं कि ये ऐसी फैमिली थी जो कि इस बात पर यकीन रखती थी कि हमारे कबीले की रवायात हैं कि हमने किसी भी जगह की मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी। यूके के लोगों की ना मेडिसिन इस्तेमाल करनी है, ना यहाँ के लोगों का खाना खाना है। और ये लोग वहाँ पे भीख मांगते थे यूके के अंदर, और इसी वजह से उनका बेटा एक दिन बीमार होता है। वो इसको किसी किस्म की भी मेडिसिन नहीं देते और ना ही अच्छी ग़िज़ाएँ देते। इनकी अपनी ख़ास किस्म की ग़िज़ाएँ होती हैं, वो ही ये ग़िज़ाएँ देते थे। तो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता और बीमार होना शुरू हो गया। उसके बाद कुछ ही दिनों बाद उसकी मौत हो गई और इन्होंने किसी को भी नहीं बताया। घर ही के अंदर उस बच्चे को रखा गया और उस बच्चे पर ये मुख्तलिफ जादू करते रहे कि इसको दोबारा से ज़िंदा किया जाए। इसी तरह किसी हमसाये ने देखा कि ऐसा मामला है, ये मियाँ बीवी हैं, इनके साथ तो एक बच्चा भी था, वो कहाँ पे है? जब इनसे पूछा गया, इन्होंने नहीं बताया उस बच्चे के बारे में, तो उसको डाउट हुआ। उसने पुलिस को बताया। पुलिस को जब पता चला, पुलिस घर आई, उसने इन्वेस्टिगेशन की। जब आके देखा घर के अंदर, तो घर के अंदर बहुत ज़्यादा बदबू थी। पुलिस को पता चल गया, पुलिस ने वहाँ से खोदना स्टार्ट किया तो वो बच्चा बरामद हुआ। उसके बाद इनको गिरफ्तार कर लिया गया और सख्त सज़ा इनको दी गई। पूछा गया तो इन्होंने यही कहा कि हमारे कबीले की ये रवायात हैं कि हम किसी की मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करते, ना ही किसी किस्म का खाना, बल्कि हमारा एक ख़ास किस्म का खाना होता है, हम वही इस्तेमाल करते हैं। तो रवायात इनकी ऐसी थी जिसकी वजह से ये वाक़या पेश आया, इतना अफसोसनाक वाक़या पेश आया। लोग हैरान हुए, परेशान हुए, पुलिस भी चकरा गई कि ये कैसे हो सकता है, कैसे ये माँ-बाप हैं, इन्होंने एक बच्चे के साथ इतना ज़्यादा ज़ुल्म किया और ऐसे अकायद और ऐसी चीज़ें, ऐसी रवायात जिसकी वजह से एक बच्चे की जान चली गई। इसी तरह का एक वाक़या सऊदी अरब के अंदर पेश आया था। एक मैंने न्यूज़ अपडेट दी थी कि एक सऊदी अरब का बहुत अमीर शख्स था, उसकी शादी एक औरत से होती है, वो एक औरत को पसंद करने लगता है। एक बहुत ही अमीर सऊदी अरब का शख्स था, उसे एक औरत पसंद आती है, वो किसी दूसरे मुल्क की औरत होती है, वो उस औरत से शादी कर लेता है। शादी के बाद उस औरत को अपने घर ले आता है, उसे बड़ी मोहब्बत उस औरत से होती है, जिसकी वजह से वो उसकी हर बात मानता है। तो उसे नहीं पता होता कि ये औरत कैसी है, इसका किरदार क्या है। वो औरत मुख्तलिफ काले जादू करती है, उस सऊदी अरब के शख्स को भी नहीं पता होता कि ये काले जादू करती है, ऐसे इल्म करती है जिसकी वजह से लोगों को नुकसान होता है। वो उसे अपने घर ले आता है। आहिस्ता आहिस्ता मोहल्ले के लोगों को ये पता चलता है कि ये औरत किसी पे कोई दम करती है तो उसको फ़ौरन आराम आ जाता है। तो सारे मोहल्ले के लोग आहिस्ता आहिस्ता इसके पास जाना स्टार्ट कर देते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों के दिल में इसकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त पैदा हो जाती है। लोग कहते हैं कि ये औरत तो बहुत ही नेक औरत है, किसी को कोई बीमारी होती थी, कोई मुश्किल होती थी, वो इसके पास जाते थे तो ये किसी किस्म का काला जादू करती थी, जिसकी वजह से उसे फ़ौरन वक़्ती तौर पे आराम आ जाता था और लोग यही समझते थे कि ये बहुत नेक औरत है। तो ये सिलसिला चलता रहता है, चलता रहता है। तो अचानक जब पुलिस को पता चलता है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी करती है, लेकिन पुलिस को कुछ नहीं मिलता। आखिर बात यहाँ तक आ जाती है, वो औरत इस तरह का काम करती है कि लाशों के साथ काम करना शुरू कर देती है। वो कब्र से लोगों की लाश को निकालती थी, काले जादू करती थी। आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही पुलिस को पता चलता है, लोगों को पता चलता है, वो पुलिस को बताते हैं और इस तरह उस औरत को पकड़ लेते हैं। पुलिस उस औरत को भी पकड़ लेती है और उसके शौहर को भी पकड़ लेती है। अब सऊदी एक शख्स इज़्ज़तदार, उसने सिर्फ शादी की उससे कि वो उसको अपनी बीवी बनाए, जिसकी वजह से वो फंस जाता है, खुद भी उसकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है और वो औरत खुद भी जेल में चली जाती है और इस तरह वो ख़ानदानों को तबाह बर्बाद कर देती है। और लोगों के साथ भी उसने काफ़ी फ्रॉड किए होते हैं, उनसे पैसे हथियाए होते हैं और उनको धोखा देती है। अब पिछले दिनों की बात है कि न्यूज़ अपडेट मैंने आपको दी थी, जिसके अंदर बताया था एक कारोबारी शख्स, बहुत ही अमीर शख्स था,
اس کی بیوی کو کوئی مسئلہ ہو گیا، وہ بیمار رہنے لگی، اس کو اپنی بیوی سے بہت زیادہ محبت تھی، وہ اس کی کسی بھی تکلیف کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اسی طرح ان کو پتہ چلا کہ ان کے محلے میں ایک عورت ہے، ایک پوری فیملی ہے جو کہ کچھ پڑھتے ہیں لوگوں پر، کچھ دم کرتے ہیں، جس کے بعد آرام آ جاتا ہے۔ تو اس نے بھی ایسا ہی کیا، اپنی بیوی کو ان کے پاس لے گیا، انہوں نے کچھ دم کیا، کچھ کھانے کے لیے دیا، اس کے بعد فوراً اس کی بیوی کو آرام آ جاتا تھا۔ کچھ دنوں کے بعد دوبارہ وہی چیز سٹارٹ ہو جاتی تھی، دوبارہ جسم میں دردیں سٹارٹ ہو جاتی تھی۔ تو یہ آدمی اس بیوی کو اسی کے پاس، دوبارہ عورت کے پاس لے جاتا تھا، وہ عورت اس کے اوپر دوبارہ دم کرتی تھی، میڈیسنز دیتی تھی، اس کے بعد یہ لوگ واپس آ جاتے تھے۔ عورت کا گھر آنا جانا سٹارٹ ہو جاتا ہے، وہ سب کا اعتماد حاصل کر لیتی ہے، سب اس پر بہت یقین کرتے ہیں۔ اس کے شوہر کو کہتی ہے کہ آپ مجھے کوئی بھی گولڈ ہے وہ دیں، میں اس کو ڈبل ٹرپل کر دوں گی۔ تو وہ لالچ میں آ جاتا ہے، وہ سب لوگوں کا گولڈ اکٹھا کرتا ہے، گھر کا، رشتہ داروں سے، اور اس عورت کو دے دیتا ہے۔ یہ عورت اس سونے کو ڈبل کر بھی دیتی ہے، اس کو واپس کر دیتی ہے، پھر وہ کچھ اور سونا لے کر آتا ہے کہ ڈبل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد جب یہ اپنا سونا واپس مانگتا ہے، وہ عورت کافی سال تک سونا نہیں دیتی، کہتی ہے ابھی ڈبل ہو جائے گا، ابھی ہو جائے گا۔ تو اس طرح اس کو لالچ دیتی رہتی ہے، اس کو یہ کہتی رہتی ہے کہ تم صبر کر لو۔ آخر ایک دن اس کو صبر نہیں ہوتا، وہ شوہر پہنچ جاتا ہے اس عورت کے پاس، کہتا ہے تم مجھے زیور واپس کر دو، تمہاری مہربانی۔ تو کہتی ہے تم میرے گھر آ جانا، تمہیں وہ چیزیں مل جائیں گی۔ تو یہ شوہر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے میرا سونا واپس کرو۔ یہ عورت کہتی ہے ہم جیسا تمہیں کہیں گے تم نے ویسا ہی کرنا ہے، اور کسی کو کچھ نہیں بتانا، تمہاری جتنی بھی رقم ہے، جتنا بھی سونا ہے، تمہیں ابھی مل جائے گا۔ وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، اس کی آنکھوں میں پٹی باندھی جاتی ہے اور اسے کہا جاتا ہے تم اپنا سر دیوار کے ساتھ لگا دو۔ وہ اپنا سر دیوار کے ساتھ لگاتا ہے، یہ عورتیں اس کا سر دیوار کے ساتھ مار مار کے اس کی جان لے لیتی ہیں اور وہاں سے فرار ہو جاتی ہیں۔ پولیس انویسٹیگیشن کرتی ہے تو اس کے بعد پتہ چلتا ہے، سب سے پہلے بتا دوں گھر والے یہ سمجھتے ہیں موت ہو گئی ہے، کیونکہ سر کے اوپر دوپٹہ باندھا ہوتا ہے، کپڑا باندھا ہوتا ہے، زور زور کے مارا جاتا ہے، تو اندرونی چوٹ کی وجہ سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ تو پولیس انویسٹیگیشن کرتی ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس کی تو موت ہوئی ہے۔ تو پولیس ان عورتوں کو پکڑ لیتی ہے اور پکڑنے کے بعد ان کو جیل کے اندر دیا جاتا ہے، سخت سزا دی جاتی ہے، اور بیوی بھی بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ بعد میں انویسٹیگیشن میں مزید چیزیں سامنے آتی ہیں کہ لوگ حیران پریشان ہو جاتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ان کے پاس جو بھی میڈیسنز ملتی ہیں وہ نشہ آور اور بہت ہائی ڈوز کی میڈیسنز ہوتی ہیں، یہ جس کو بھی دیتے تھے اس کو وقتی طور پہ آرام آ جاتا تھا، جسم سن ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے درد کا نہیں پتہ چلتا تھا، اور لوگ ان کے پاس بار بار اس لیے آتے تھے، نشہ ہوتا تھا، لوگوں کو طلب ہوتی تھی کہ آرام نہیں آ رہا، تو ان کے پاس آتے تھے، آرام آ جاتا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے لوگوں سے لاکھوں کروڑوں روپیہ ہتھیایا، فراڈ کیا۔ تو جادو کی بنا پر لوگ دوسروں کے ساتھ بہت بڑا فراڈ کر جاتے ہیں، ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ کیا صحیح ہے، کیا غلط ہو رہا ہے، آپ کو ضرور خود بھی سوچنا چاہیے اور کسی سے مشورہ بھی کرنا چاہیے، کیا اگر ایسا ہے تو ایسا ہو سکتا ہے، اگر ایسا ہے تو کیا یہ صحیح ہے، نہیں ہے، مشورہ ضرور کریں۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔